अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं जी मेरे सब भाई और बहनें? उम्मीद है कि सब अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। काफ़ी रोज़ बाद आपसे बात करने का मौका मुयस्सर आ रहा है। दरअसल कुछ मशगूलियत और मसरूफ़ियत की वजह से काफ़ी दिन में टाइम नहीं निकाल पाया और ये एहसास भी हुआ कि अल्लाह के नबी ने जो ये बात की है ना कि मसरूफ़ियत से पहले फ़रागत को गनीमत जानो, वो वाक़अतन गनीमत है। आज मैं जिस मौजू पे गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो मौजू बड़ा दिलचस्प भी है, अहम भी है और उस मौजू में हमारे लिए कुछ सबक भी हैं। ये मौजू मेरे ज़हन में इस तरह से आया कि मेरी कुछ तालिबात ने मेरी तवज्जो इस जानिब मबज़ूल करवाई कि सर आप इस हवाले से भी ज़रूर गुफ्तगू करें। तो इस वजह से फिर ये मैंने सोचा कि इस पे बात करता हूँ। आगे चलने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा और जो मेरे चैनल पर न्यू हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, वीडियोस को लाइक भी किया करें और शेयर भी करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करें। मौजू ये है कि हम अपनी असल से हट के कहीं दूर निकल गए हैं, यानी कि हमारे अपने तरीक़े हैं और वो तरीक़ा यही है कि जो हमें अल्लाह के नबी ने सिखाया और हमने कुरान और सुन्नत से हासिल किया। ना तो हमारे वो रस्म व रवाज रहे, ना हमारे वो कस्टम्स रहे, ना हमारी वो रवायात रहीं, ना वो ट्रेडिशंस रहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ। मफ़हूम उसका ये है, एक कुरान और दूसरा मेरी सुन्नत। अब हमने न कुरान को पकड़ा, न सुन्नत को पकड़ा, न सुन्नत के साथ अपना ताल्लुक़ मज़बूत किया, बल्कि अपनी एक अलग ही बेढंगी सी चाल शुरू कर ली और वो उसी तरह है कि कौवा चला हंस की चाल अपनी भी भूल गया। शादी ब्याह पे और दीगर मामलात में जो हमारे रस्म व रिवाज हैं उनकी हकीकत और उनकी अहमियत बिल्कुल ही तब्दील होकर रह गई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहेज़ जैसी लानत को अपनी बेटी को जहेज़ देकर ख़त्म कर दिया और उस पर मोहर सबत लगा दी कि ये जहेज़ नहीं होना चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे के अंदर, मुस्लिम माशरे की मैं बात कर रहा हूँ, जिस माशरे में हम रहते हैं, उस माशरे में नौजवान बच्चियों की एक बहुत बड़ी तादाद जहेज़ ना होने की वजह से शादी की उम्र गुजार चुके हैं और उनके बालों में चांदी उतर आई है और अब कोई रिश्ता लेने वाला उनकी तरफ मबजूल भी नहीं होता, तवज्जो भी नहीं करता। इस तरह शादी के मौका पर जो फजूलियात हम सरअंजाम देते हैं और फिर सारी ज़िंदगी कर्ज़ उतारने में हमारी गुजर जाती है कि शादी के मौका पर बिल्कुल उसी तरह जिस तरह ग़ुलाम अब्बास ने एक लिखा था एक मौजू पर खेत के नाम से कि एक ज़मींदार होता है, बच्चा पैदा होता है तो उसके वो जो रसूमात होती हैं उन पर वो कर्ज़ लेकर करता है, फिर वालिद मर जाता है तो अब उसके ज़हन में ये बात आती है कि अगर मैंने जितना ख़र्चा अपने बच्चे की पैदाइश पर किया था अगर वालिद के मरने पर ना किया तो लोग क्या कहेंगे और कर्ज़ा चढ़ गया। बात ये है कि शादी पर लोग खा पी के चले जाते हैं, फिर नुक्स भी निकालते हैं और कहते हैं कि अगर ये चीज़ भी होती तो ज़्यादा अच्छा था, इसमें नमक मिर्च मसाला ज़्यादा था।
گوشت پوری طرح سے گلا ہوا نہیں تھا۔ اب بجائے اس کے کہ ہم قرض لے کر یہ سارے معاملات کریں، اگر ہم سادگی کے ساتھ جس طرح اللہ اور اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا ہے اس کے ساتھ اپنے معاملات کو چلائیں تو ہم کسی مصیبت اور مشکل میں بھی نہیں پڑتے۔ اچھا، پھر یہ ہے کہ کئی رسومات ہم نے لے لی ہیں، یہ مہدی، یہ تیل اور یہ اس قسم کی اور جتنی بھی خرافات ہیں، میں تو ان کو خرافات ہی کہتا ہوں، جن کی اجازت نہیں ہے، وہ ہم نے اپنا لی ہیں۔ اور پچھلے دنوں کچھ عرصہ پہلے، یہ کرونا کی وبا آنے سے پہلے، ایک شادی کے بارے میں مجھے پتہ چلا کہ انہوں نے صرف مہندی پر 18 لاکھ روپے خرچ کیے ہیں، صرف مہندی کی رسم پر۔ تو اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیا مشکل سے مشکل ہم اپنے لیے خود نہیں بنا لیں۔ ہماری حال وہی ہے کہ اس کا گال تو لال ہے ہی، میں نے بھی پیٹ پیٹ کر اپنے گال کو لال کرنا ہے۔ پھر اسی طرح ہمارے جو فوتیدگی وغیرہ کے رسم و رواج ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے 3 دن کا افسوس اور غم اللہ کے نبی نے بتایا ہے، ثابت بھی ہے احادیث سے، لیکن ہم کئی قسم کی رسومات کو ساتھ داخل کر لیتے ہیں، ثواب سمجھ کر کرتے ہیں۔ حالانکہ ثواب سمجھ کر جو کام کیا جاتا ہے اور وہ شریعت میں نہیں ہوتا، وہ بدعت ہے، اور کلو بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی کلو ضلالہ فی النار، وہ جہنم کا باعث بنتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص مفہوم اس کا یہ ہے، وہ شخص حوض کوثر پر میرے دیدار سے محروم رہے گا جو دین میں نئی نئی باتیں داخل کرتا ہے۔ تو جو بھی ہم خرافات، رسم و رواج شامل کر لیتے ہیں، وہ ظاہر سی بات ہے نئی باتیں ہوتی ہیں، اور اس کی وجہ سے ہمیں اللہ کے اور اللہ کے نبی کے غصے کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ تو کیوں نہ ہم ان رسم و رواج سے اپنی جان چھڑا لیں، ہماری زندگی بھی آسان ہو جائے گی اور آخرت بھی آسان گزرے گی۔ اصل معاملہ تو آخرت کا ہے۔ اگر ہم نے دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت کو خراب کر لیا تو اس سے بڑا بے وقوف آدمی کوئی نہیں ہے جو کہ اپنی دنیا کو سنوارنے کے لیے اپنی آخرت کو خراب کر لیتا ہے۔ تو اب اس میں ہمارے لیے یہ جو میں نے بات کی ہے کہ ہمارے لیے کیا سبق ہے، اور مختلف رسم و رواج ہم جانتے ہیں کہ جو ہم کرتے ہیں کہ یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے، بہت ساری ہندوانہ رسمیں ہمارے کردار کا حصہ بن چکی ہیں۔ سادگی کے ساتھ اگر سارے معاملات کو کیا جائے، میانہ روی کے ساتھ چلا جائے، تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میانہ روی کرتا ہے وہ کبھی تنگ دست نہیں ہوتا، تو تنگ دستی بھی اور مشکلات بھی نہیں آئیں گی۔ یہ جتنی بھی مشکلات اور مصائب ہم نے اپنے لیے خود ان کی رات پا لی ہے، یہ دراصل اس لیے ہیں کہ ہم نے ان کو اپنی زندگی کا ناکام حصہ بنانے کی کوشش کی، حالانکہ یہ مستقل ہماری زندگی کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں فضولیات سے بچا کر اللہ اور اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور پھر ان آسانیوں کو تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔